कुलहीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सरबराह बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने महाराष्ट्र के वजीर आला देवेंद्र फडणवीस की जानिब से शेर मैसूर टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह के खिलाफ जहर उगलने पर कहा कि टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह ने देवेंद्र फडणवीस के हीरो की तरह अंग्रेजों से कभी माफी नहीं मांगी। कुलहीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के जश्न यौम तासीस से खिताब करते हुए कुलहीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सरबराह बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने महाराष्ट्र के वजीर आला देवेंद्र फडणवीस पर नुक्ताचीनी की और कहा कि महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह के खिलाफ इजहार ख्याल करते हैं, जबकि यही फिरका परस्त डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की तारीफ करते हैं। हालांकि डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने अपनी किताब विंग्स ऑफ फायर में ये तहरीर किया है कि हिंदुस्तान की मिसाइल टेक्नोलॉजी टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह की ही देन है। सदर मजलिस ने कहा कि गांधी जी ने भी अपनी किताब में लिखा कि टीपू सुल्तान हिंदू मुस्लिम यकजहती के अलम बरदार थे। सदर मजलिस ने याद दिलाया कि सन 1799 में टीपू सुल्तान की अंग्रेजों से मुकाबला करते हुए शहादत हुई और टीपू सुल्तान ने फिरका परस्तों के वीर की तरह 6 मरतबा अंग्रेजों से माफी नहीं मांगी। बैरिस्टर ओवैसी ने कहा कि टीपू सुल्तान की शहादत के बाद भी अंग्रेज उनकी नाश के पास जाने से खौफ खाया करते थे। टीपू सुल्तान की एक अंगूठी थी जिस पर राम तहरीर था, वो बरतानिया में 1.4 लाख पाउंड में हर्राज हुई। उन्होंने ये याद दिलाया कि श्रीरंगपट्टनम में एक फौज ने मंदिर से सोने की मूर्ति लूट ली और वो टीपू सुल्तान ही थे जिन्होंने न सिर्फ मूर्ति वापस दिलाई बल्कि मंदिर तामीर करने ग्रांट भी जारी की। कई मंदिरों के लिए वो दान दिया करते थे। अप्पाजीराव टीपू सुल्तान की फौज के कमांडर थे, जबकि कृष्णा राव टीपू सुल्तान के वजीर माल थे। उन्होंने बीजेपी पर नुक्ताचीनी करते हुए कहा कि बीजेपी आज नफरत फैलाने के लिए और अपने सियासी मफादात के लिए तारीख तोड़ मरोड़ कर पेश कर रही है। बीआरएस के कारगुजार सदर केटीआर ने संत सेवालाल महाराज को खराज तहसीन पेश करने के बाद कहा कि कबायली फलाह बहबूद का सहरा केसीआर के सर जाता है। बीआरएस के दफ्तर तेलंगाना भवन में संत श्री सेवालाल महाराज जयंती के मौके पर केटीआर ने संत श्री सेवालाल महाराज को खराज तहसीन पेश किया। इस मौके पर साबिक वज़रा सत्यवती राठौड़, वी श्रीनिवास गौड़, एमएलए अनिल जाधव के अलावा बीआरएस जनरल सेक्रेटरी आरएस प्रवीण कुमार, खानापुर की बीआरएस इंचार्ज जॉनसन नायक, बीआरएस कारकुनान वो दिगर भी मौजूद थे। केटीआर ने इस मौके पर खिताब करते हुए कहा कि साबिक वज़ीर आला केसीआर ने अपने दौर में कबायलियों में खुद एतमादी को फरोग देने का काम किया। उन्होंने याद दिलाया कि पेशरो बीआरएस हुकूमत ने कबायली बस्तियां कायम की, 3146 नए ग्राम पंचायतें कायम की गई और कबायली नुमाइंदे सरपंच बन सके। केटीआर ने ये बताया कि पीने के पानी की सहूलियात को यकीनी बनाया गया और 4 लाख से जायद एकड़ अराजी की साफ सफाई की गई। केटीआर ने बताया कि केसीआर ने सैकड़ों रिहायशी गुरुकुल स्कूल्स और एसटी की मुलाजमत के तहफ़्फ़ुज़ात को बढ़ाने का भी काम किया। सीएम एसटी इंटरप्रेन्योरशिप प्रोग्राम भी शुरू किया गया ताकि कबायली अफराद कारोबार कर सके। बीआरएस के दौर में लाखों रुपए की सब्सिडी भी फराहम की गई। बंजारा तबके के तलबा को बैरून मुल्क पढ़ने के लिए स्कॉलरशिप भी दी गई। बंजारा भवन की मंजूरी दी गई। यदाद्री भुवनागिरी म्युनिसिपैलिटी की कांग्रेस उम्मीदवार ने इंतखाबात हारने पर घर घर जाकर राय दहिंदों से तकसीम की गई साड़ियां, रकम व दीगर अशिया वापस करने का मुतालबा किया। बल्दी इंतखाबात में यदाद्री भुवनागिरी म्युनिसिपैलिटी की वार्ड नंबर 1 की कांग्रेस उम्मीदवार स्वरूप रानी को शिकस्त का सामना रहा। इंतखाबात में शिकस्त मिलने पर कांग्रेस उम्मीदवार स्वरूप रानी ने अपने अफराद खानदान के साथ राय दहिंदों के घर जाकर उनमें तकसीम की गई रकम, साड़ियां वो दीगर अशिया वापस करने का मुतालबा किया। राय दहिंदों की जानिब से स्वरूप रानी और उनके अफराद खानदान के इस मुतालबे की सख्ती से मुखालिफत की गई, जिसके बाद स्वरूप रानी बगैर कोई जवाब दिए वहां से रवाना हो गई। बिहार के सहरसा के रुकन असम्बली आईपी गुप्ता ने एआईएमआईएम की जश्न यौम तासीस से खिताब करते हुए कहा कि बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी के बगैर बिहार की सियासत नामुकम्मिल है। कुलहीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जश्न यौम तासीस में बिहार के सहरसा के रुकन असम्बली
वो सदर इंडियन इंक्लूसिव पार्टी IP गुप्ता ने भी शिरकत की। अपने खिताब में उन्होंने कहा कि वो आज दारुसलाम हैदराबाद में अवाम के दरमियान खड़े हैं और बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन से मुलाकात के लिए आए हैं। बैरिस्टर ओवैसी की सताइश करते हुए IP गुप्ता का कहना था कि सदर मजलिस जब इजहार ख्याल करते हैं तो न सिर्फ ऐवान पार्लियामेंट बल्कि सारी दुनिया उन्हें सुनती है। सहसा के रुकने असम्बली ने बैरिस्टर ओवैसी से मुतालबा किया कि वो पार्लियामेंट में उनके पसमानदा तबके ताती तदवा को पसमानदगान की फहरिस्त में शामिल करने के लिए आवाज उठाएं। सुप्रीम कोर्ट ने उनके समाज से तहफुजात छीन लिए हैं। सहसा के रुकने असम्बली ने कहा कि उनका पसमानदा तबका बिहार की तरक्की के लिए हर एक के साथ खड़ा होने के लिए तैयार है और वो खुलूस दिल के साथ मजलिस के साथ खड़े हैं। उन्होंने कहा कि बिहार में अब ऐसा वक्त आ चुका है कि बैरिस्टर ओवैसी के बगैर बिहार की सियासत पूरी नहीं होगी। वजीर आला रेवंत रेड्डी ने कहा कि संत सेवालाल महाराज के मुजस्सिमे की तंसीब के लिए नल्ला मल्ला में 20 एकड़ अराजी मख्तस की गई है। आइंदा जयंती तकरीबात वहीं मुनक्किद की जाएगी। संत सेवालाल जयंती तकरीबात के मौके पर खिताब करते हुए वजीर आला रेवंत रेड्डी ने कहा कि संत सेवालाल के मुजस्सिमे की तंसीब के लिए नल्ला मल्ला में 20 एकड़ अराजी मख्तस की गई है और आइंदा जयंती तकरीबात वहीं मुनक्किद की जाएगी। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने उनके बयान पर भी वजाहत पेश की। उन्होंने वाज़ेह किया कि उनके अल्फाज ने राजू ने मंत्री की गलत तशरीह की गई है। उनका मतलब था कि मैं वजीर आला और वजीर बल्दियात के तौर पर बल्दियाती इंतखाबात के नताइज की जिम्मेदारी लेता हूँ। दरअसल चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने अराजी की तकसीम से मुताल्लिक भी एक हैरान कुन बयान दिया। उन्होंने वाज़ेह किया कि रियासती हुकूमत के पास इस वक्त दलितों और कबायली बरादरियों को मख्तस करने के लिए अराजी नहीं है। उन्होंने लोगों पर जोर दिया कि वो अराजी मख्तस करने की उम्मीद न रखें और न ही इसका इंतजार करें। चीफ मिनिस्टर का कहना था कि हुकूमत के वसाइल महदूद हैं। वजीर आला रेवंत रेड्डी के इस तबसरे ने सियासी बहस को जन्म दिया है क्योंकि अराजी की तकसीम का मामला तेलंगाना में हमेशा से एक हसास फलाही मसला रहा है। अफजलगंज पुलिस ने मोटरसाइकिलें सरखा करने के इल्जाम में एक शख्स को गिरफ्तार करते हुए मसरूखा मोटरसाइकिलें जब्त कर ली। अफजलगंज पुलिस स्टेशन हुदूद में मोटरसाइकिलें सरखा करने के इल्जाम में पुलिस ने एक शख्स को गिरफ्तार किया है जिसकी शिनाख्त मोहम्मद रियाजुद्दीन के तौर पर की गई है। पुलिस ने बताया कि मुलजिम मुबैना तौर पर उस्मानिया जनरल हॉस्पिटल और MGBS के करीब खड़ी की गई गाड़ियों को निशाना बनाया करता था और वो डुप्लीकेट चाबियां इस्तेमाल करके मोटरसाइकिलें सरखा कर रहा था। पुलिस ने उसके कब्जे से 3 मोटरसाइकिलें जब्त कर ली है जिनमें एक हीरो स्प्लेंडर और 2 होंडा एक्टिवा शामिल है। कागज नगर के अक़लियती अक़ामती स्कूल में जलसा तकमील नाज़िरा कुरान मजीद का इनेकाद अमल में आया। कागज नगर के अक़लियती अक़ामती स्कूल बॉयज़ 1 के 9 तलबा ने नाज़िरा कुरान मजीद तकमील की है। तलबा के एजाज़ में जलसा तकमील नाज़िरा कुरान मजीद का इनेकाद अमल में आया जिसकी निगरानी इमाम व खतीब कदीम मस्जिद व अरबी टीचर मुफ्ती साजिद क़ासमी ने की। इस मौके पर तकमील नाज़िरा कुरान मजीद करने वाले तलबा की शाल पोशी व गुल पोशी की गई और तमाम तलबा को बतौर हदिया कुरान पाक दिया गया। इस मौके पर मुनक्किद जलसे से खिताब करते हुए मुक़र्रिरीन ने कहा कि ये बड़ी खुशी की बात है कि अक़लियती अक़ामती स्कूल बॉयज़ 1 के 9 तलबा ने नाज़िरा कुरान मजीद तकमील की है। उन्होंने तलबा को मशवरा दिया कि वो हर रोज़ कुरान मजीद की तिलावत करते रहें। तलबा को तालीम हासिल करने, नमाज़ों की पाबंदी करने, असातिज़ा का अदब करने और वालिदैन का एहतराम करने का भी मशवरा दिया गया। इस मौके पर मेहमानाने ख़ुसूसी के तौर पर मुकामी सदर जमीयत उलमा मुफ्ती अब्दुल सलाम, सदर दीनी तालीमी बोर्ड काजी आरिफ, मुफ्ती रफ़ीक, सैयद हाजी सिरपुर, नायब सदर जमीयत उलमा मौलाना उसामा के अलावा करीमनगर के जूनियर उर्दू लेक्चरर मोहम्मद फुरखान SIO की टीम ने भी शिरकत की और तलबा की हौसला अफजाई की। मेहमानान ने अपने खिताब में कुरान मजीद की तालीम की अहमियत पर रोशनी डाली और तलबा को दीनी व दुनियावी तालीम में आगे बढ़ने की तलखीन की। तकरीब के अख्ताम पर कामयाब तलबा को मुबारकबाद पेश करते हुए उनके रोशन मुस्तकबिल के लिए दुआएं की गई।
ریاستی وزیر برائے اقلیتی بہبود محمد اظہر الدین نے سالانہ جلسہ مدرسہ اقرا تعلیم القرآن و لیڈیز ٹیلرنگ سینٹر و کمپیوٹر سینٹر سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کم سنی میں طلبہ کا علم دین حاصل کرنا قابل تحسین عمل ہے اور انتظامی کمیٹی کے اقدامات قابل ستائش ہیں۔ مسجد بغدادی ٹیک نامپلی کے تحت چلنے والے ادارے جات مدرسہ اقرا تعلیم القرآن لیڈیز ٹیلرنگ و مہندی ڈیزائننگ سینٹر وہ کمپیوٹر سینٹر کے سالانہ جلسے کا انعقاد عمل میں آیا۔ جلسے کی صدارت مولانا حافظ محمد افتخار الدین قادری سابق استاد جامعہ نظامیہ نے کی۔ مہمانان خصوصی کے طور پر محمد اظہر الدین وزیر برائے اقلیتی بہبود، خلیق الرحمان نیشنل کوآرڈینیٹر ICC، خلیل الرحمان ڈائریکٹر نیو ماڈل اسکول اور سینئر صحافی MM ماجد نے شرکت کی۔ اس موقع پر طلبہ و طالبات نے تعلیمی مظاہرہ پیش کیا۔ طلبہ کے علمی مظاہرے اور علمی مکالمے سے مہمانان خصوصی، اولیاء طلبہ و حاضرین مجلس محظوظ ہوئے اور داد تحسین پیش کی۔ صدر جلسہ حافظ محمد افتخار الدین قادری نے طلبہ اور انتظامیہ اور اساتذہ کو مبارکباد پیش کی اور دعا فرمائی کہ ادارہ اسی طرح سے خدمات انجام دیتا رہے۔ صدر جلسہ نے علم دین کی اہمیت و افادیت کو اجاگر کیا۔ مہمان خصوصی وزیر برائے اقلیتی بہبود محمد اظہر الدین نے بھی اپنے تاثرات پیش کرتے ہوئے کہا کہ بچپن میں جو بات ذہن نشین ہوتی ہے وہ ہمیشہ محفوظ رہتی ہے اور کم سنی میں طلبہ کا علم دین حاصل کرنا قابل تحسین عمل ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ انتظامی کمیٹی جو کام انجام دے رہی ہے وہ قابل تحسین ہے۔ حکومت کی جانب سے جس قسم کا بھی تعاون ہوگا اس کی تکمیل عمل میں آئے گی۔ نگران جلسہ صدر کمیٹی سید منیر الدین احمد مختار نے تعلیمی رپورٹ پیش کی اور مسجد حاضہ کے تحت چلنے والے اداروں کی کارکردگی سے سبھی کو واقف کروایا۔ آپ کو بتا دیں کہ کمپیوٹر سینٹر میں 40، ٹیلرنگ و مہندی ڈیزائننگ میں 57 اور صبح و شام کے عربی مدرسے میں 155 طلبہ و طالبات نے دینی تعلیم حاصل کی ہے۔ ٹیلرنگ اور کمپیوٹر میں نان مائنورٹیز طالبات کو بھی تربیت فراہم کی جاتی ہے۔ اراکین کمیٹی کی جانب سے مہمانان کی گل پوشی و شال پوشی کی گئی۔ اس موقع پر ارکان کمیٹی قاضی سید شاکر علی، محمد عبد الشکور، محمد بلال، محمد عبد الرحیم افسر، محمد جیلانی، محمد غوث، محمد مقبول و دیگر مصلیان مسجد بھی موجود تھے۔ معزز مہمانان کے ہاتھوں طلبہ میں اسنادات و انعامات تقسیم کیے گئے۔ تلنگانہ جاگرتی کی صدر کے کویتا نے سنت سیوا لال کی جینتی تقریبات میں شرکت کرتے ہوئے خصوصی پوجا کی۔ تلنگانہ جاگرتی کے دفتر میں سنت سیوا لال کی جینتی تقریبات منعقد ہوئی۔ اس موقع پر کے کویتا نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی اور سنت سیوا لال کی خدمات کو یاد کرتے ہوئے انہیں خراج تحسین پیش کیا، خصوصی پوجا بھی کی۔ اس موقع پر ویجیلنس کے ورکنگ پریزیڈنٹ ایل روپ سنگھ کے علاوہ کئی جاگرتی کے بنجارہ لیڈرز و دیگر نے بھی شرکت کی۔ بیرسٹر اسد الدین اویسی MP و صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین نے یوم دارالسلام کے موقع پر دارالسلام میں منعقدہ تقریب کے دوران خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ٹیپو سلطان نے انگریزوں کے خلاف لڑتے ہوئے شہادت پائی۔ انہوں نے مزید کہا کہ ٹیپو سلطان نے ویر ساورکر کی طرح انگریزوں کو معافی کی درخواست دیتے ہوئے محبت بھرے خطوط نہیں لکھے اور نہ ہی ان کی ہر بات ماننے کا وعدہ کیا، بلکہ ٹیپو نے اپنی تلوار اٹھائی اور ملک کو انگریزوں سے آزاد کرنے کی جنگ میں شہید ہو گئے۔ بیرسٹر اویسی نے سوال اٹھایا کہ کیا یہ جھوٹ ہے کہ APJ عبدالکلام نے اپنی کتاب ونگز آف فائر میں لکھا تھا کہ آج ہندوستان کے پاس جو بھی میزائل اور راکٹ ٹیکنالوجی ہے وہ ٹیپو کے خوابوں کی تکمیل ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ گاندھی جی نے اپنے رسالے ینگ انڈیا میں لکھا کہ ٹیپو سلطان ہندو مسلم اتحاد کی عملی تصویر ہیں۔ جناب اکبر الدین اویسی قائد مجلس مقننہ پارٹی نے پارٹی ہیڈ کوارٹرز دارالسلام میں گزشتہ روز یوم دارالسلام کے موقع پر خطاب کرتے ہوئے کانگریس کے سربراہ کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا۔ انہوں نے کہا کہ انہیں روکنے کی کوشش کی گئی۔ اکبر الدین اویسی نے کہا کہ وہ آزاد ہندوستان کے آزاد شہری ہیں، دستور نے انہیں کہیں بھی جانے کا حق دیا ہے، وہ کہیں بھی جا سکتے ہیں، کچھ بھی پہن سکتے ہیں اور کچھ بھی کھا سکتے ہیں۔
کریم نگر میونسپل کارپوریشن کے میئر کے انتخاب کے لیے سیاسی جنگ شدت اختیار کر گئی ہے۔ اگرچہ کہ بی جے پی 66 میں سے 30 نشستیں جیت کر سب سے بڑی پارٹی کے طور پر ابھری ہے اور جادوئی ہنسا 34 کے انتہائی قریب ہے، لیکن وزیر ٹرانسپورٹ پونم پربھاکر نے دعویٰ کیا کہ کریم نگر کے میئر کی کرسی پر کانگریس کا جھنڈا لہرائے گا اور پارٹی اس دوڑ میں سب سے آگے ہے۔ انہوں نے دو ٹوک انداز میں کہا کہ ہم ایک سیاسی جماعت ہیں اور ہم سیاست کریں گے، اس میں چھپانے والی کوئی بات نہیں ہے۔ تلنگانہ اور اے پی میں آج مہا شیوراتری کا تہوار روایتی عقیدت اور مذہبی جوش و خروش کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ حیدرآباد اور امراوتی کے بشمول تمام چھوٹے بڑے شہروں میں منادر میں صبح ہی سے عوام کی طویل قطاریں دیکھی جا رہی ہیں، جہاں لوگ خصوصی پوجا کر رہے ہیں۔ تلنگانہ میں تاریخی مندروں کو روشنیوں اور پھولوں سے خوبصورتی سے سجایا گیا ہے۔ حکومتوں کی جانب سے منادر آنے والوں کی سہولت کے لیے بہتر انتظامات کیے گئے ہیں۔ شہر کے علاقے کوشائی گڑے میں ایک لرزہ خیز واقعہ پیش آیا، جہاں ایک خانگی ملازم کو بولورو کار نے تقریباً 700 میٹر تک گھسیٹا۔ متاثرہ شخص، جس کی شناخت ستیش کے طور پر کی گئی ہے، دفتر سے گھر واپس جا رہا تھا کہ ایک بولورو کار نے اس کی گاڑی کو ٹکر دے دی۔ جب ستیش نے گاڑی کا پیچھا کر کے اسے روکا اور کار سوار نوجوان سے پوچھ تاچھ کرنے کے لیے اس کے سامنے کھڑا ہوا تو ملزمین نے مبینہ طور پر گاڑی اس پر چڑھا دی۔ ستیش نے جان بچانے کے لیے گاڑی کے بمپر کو پکڑ لیا، لیکن نوجوانوں نے کار نہیں روکی اور اسے دور تک گھسیٹ کر لے گئے۔ اس واقعے میں ستیش شدید زخمی ہو گیا۔ ریاستی وزیر سیتکا کے حلقہ انتخاب ملک میں بڑے پیمانے پر مرغوں کی لڑائی اور سٹے بازی کا انکشاف ہوا ہے۔ ایک مقامی کانگریس لیڈر کی مبینہ تائید سے یہ غیر قانونی کام عروج پر چل رہا ہے۔ اس سٹے بازی کو منظم طریقے سے چلانے کے لیے ایک واٹس ایپ گروپ بنایا گیا، جس میں تقریباً 1000 ارکان شامل ہیں اور یہاں 50 لاکھ روپے تک کا جوا کھیلا جا رہا ہے۔ پلوامہ کے شہداء کو عام آدمی پارٹی کی جانب سے بھرپور خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ اس سلسلے میں ایک تقریب حسین ساگر کے قریب منعقد کی گئی، جہاں پر مومی شمعوں کے ساتھ ان شہداء کو بھرپور خراج عقیدت پیش کیا گیا اور ملک و قوم کے لیے ان کی قربانیوں کو یاد کیا گیا۔ بیرسٹر اسد الدین اویسی ایم پی و صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین اور جناب اکبر الدین اویسی قائد مجلس مقررہ پارٹی مجلس کے یوم تاسیس کی تقریب میں شرکت کے بعد دارالسلام سے روانہ ہوئے۔ اس موقع پر پارٹی قائدین اور کارکنوں کی بڑی تعداد موجود تھی۔ ان دونوں قائدین کی روانگی کی ویڈیو سوشل میڈیا پر تیزی کے ساتھ وائرل ہو گئی۔ نوئیڈا کے سیکٹر 50 میں پولیس نے مشتبہ سرگرمیوں کی اطلاع پر 3 اسپا سینٹرز پر دھاوے کیے۔ پولیس کی اس کارروائی کے دوران اسپا سینٹر سے کئی افراد کو حراست میں لیا گیا۔ پولیس کے مطابق ان مراکز میں غیر قانونی سرگرمیوں کی شکایت موصول ہوئی تھی، جس کے بعد یہ کارروائی کی گئی۔ میڈچل ضلع کی موچنتراپلی بلدیہ میں ایک عجیب و غریب واقعہ پیش آیا، جہاں وارڈ نمبر 12 سے شکست خوردہ کانگریس امیدوار جیوتی نے رائے دہندوں سے اپنے دیے ہوئے پیسے اور ساڑیاں واپس مانگنا شروع کر دیا۔ بی آر ایس امیدوار سے ہارنے کے بعد جیوتی مبینہ طور پر اپنے افراد خاندان کے ساتھ گھر گھر پہنچی اور رائے دہندوں پر دباؤ ڈالا کہ انتخابات سے قبل دیے گئے تحائف اور رقم واپس کریں۔ اس غیر متوقع رویے پر رائے دہندے شدید برہم ہو گئے۔ ان کا کہنا تھا کہ انہوں نے کبھی تحائف کا مطالبہ نہیں کیا تھا، بلکہ امیدوار نے اپنی مرضی سے یہ چیزیں تقسیم کی تھیں۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، ایم آر آئی، آپریشن تھیٹر، آئی سی یو، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، عطاپور۔